जिस दौर की मैं बात कर रहा हूँ वो गंधारा से लेकर कश्मीर का एक कलमरो बनता था, एक जुरिस्डिक्शन बनता था। तो नागासेन ने ट्विस्ट कर दिया, पहले ही जुमले में उन्होंने ट्विस्ट कर दिया, बादशाह सलामत आप मेरे कपड़ों और मेरे जिस्म के एज़ा को नागासेन समझ रहे, ये है ही नहीं। हैरानी होती है कि उस जमाने में संस्कृत में इसका तर्जुमा क्यों नहीं हुआ। बाज मुहक्किकीन ने इशारा दिया है मे भी ये संस्कृत में भी हो सकता था, ओरिजिनल में भी हो। अगर आपके पास नीलमत पुराण है वो भी तो कश्मीरी स्क्रिप्ट में नहीं है, अगर आपके पास तारंगनी है राज वो भी तो कश्मीरी में नहीं है। जो गुनाड़े की असल में दास्तान है और बाज लोगों ने कहा ये पहली सेंचुरी की किताब है, पहली सेंचुरी की किताब। 323 के आसपास अलेक्जेंडर ग्रेट का इंतकाल होता है तो उनके कुछ जर्नेल जो बाख्तर में थे उन्होंने बगावत कर दी। हम अक्सर बेशतर कहते हैं कि कश्मीर एक सूफी वादी है। अब इस पर डिबेट हो सकती है, कुछ लोगों के अपने नजरियात हैं, लेकिन सूफीज़म की जो ख्यालात थे और वो बौद्धिज़्म के जो ख्यालात थे वो इतने ममासलत रखते हैं, आप हैरान होंगे कि आप कहेंगे कि जनाब मतलब आप हैरान हो जाएंगे, आपको यकीन ही नहीं आएगा। असी तो असी असी दौर कर पतवत। टेक्निकल स्टूडियो में आपका खुशामदीद। मैं हूं मसूद हुसैन और हिस्ट्री टॉक्स की एक और किस्त लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जैसा आप जानते हैं हिस्ट्री टॉक्स इज़ डेडिकेटेड टू द हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। तो इसमें हम उन लोगों को दावत देते हैं जिन्होंने हिस्ट्री के मुख्तलिफ शोबों में काम किया हो, रिसर्च किया हो, और जो उनकी रिसर्च है हम कोशिश करते हैं उनके इल्म के ख़जाने से कुछ उनसे लिया जाए और आपके साथ शेयर किया जाए। और आज की इस कन्वर्सेशन में हमने दावत दी है जनाब सलीम सालिक को। एक रिसर्चर है, लिखने वाले हैं, कभी कभी सोशल मीडिया पे भी बोलते रहते हैं अपने अदब के हवाले से। तो आज हम इस मौजू पर बात करेंगे कि जो कश्मीर की लिखी गई चीज़ें हैं, किताबें हैं, मुसवदात हैं, या जो भी चीज़ें हैं, हमारी कौन सी पुरानी कहानी है। अभी तक ये समझा जाता है कि कुछ किताबों का तज़किरा किया जाता है, क्या वही हैं या उससे ज़्यादा। सलीम साहब आपका खुशामदीद हिस्ट्री टॉक्स में। मसूद साहब आपका शुक्रिया कि आपने बात करने का मौका फराहम किया। ये यूजुअली जो हम बचपन से पढ़ते आए हैं कि 11वीं सदी की एक किताब है या उससे पहले 6ठी सदी की एक किताब है, कहा जाता है कि वही पुरानी किताबें जो कश्मीर में लिखी गई हैं। लेकिन रिसेंटली मतलब इनफैक्ट जो लिटरेरी सर्कल है जम्मू कश्मीर का, तो उसमें काफ़ी टाइम से एक और किताब का तज़किरा हो रहा था, मिलिंद पनाह। क्या वो वाकई कश्मीरी किताब है और वो क्या वाकई वो पुरानी किताब है और कब लिखी गई वो? मसूद साहब इसमें कोई दो राय नहीं कि मिलिंद पनाह यकीनन एक कदीम किताब है जिसको करीबन 150 बरस कबल मसीह तहरीर किया गया। हजरत ईसा से 150 साल पहले हाँ लिखा गया। और मजीद ये कि क्या ये कश्मीरी किताब है, क्या इस ज़बान को कश्मीरी ज़बान में तहरीर किया गया है, ये बहस तलब मौजू है। इससे पहले कि हम बाकायदा मिलिंद पनाह पर बात करें, मेरे लिए ये ज़रूरी है कि ऑडियंस को ये बताते चलें कि असल में किताब का मतन क्या है, एग्जैक्टली किताब का मौजू क्या है और किताब किस नवियत की लिखी गई है, ताकि अंदाज़ा हो कि जिस किताब के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो किताब किस नवियत की है। पहले मैं ये बताता चलूँ, और आप भी तो जानते हैं क्योंकि आप हिस्ट्री के आशिक हैं, दिलदादा हैं, आपके पॉडकास्ट हम देखते रहते हैं, वो ये कि कश्मीर में बुद्धिज़्म का बड़ा उरूज वाला दौर रहा है, इसमें दो राय नहीं, बिल्कुल नहीं है। अगर ये कहना बेजाना होगा कि बड़े बड़े ममालिक में जो बौद्ध धर्म की जो तरवीज की गई है कश्मीर से ही असातिज़ा को भेजा गया, ये हिस्ट्री की में दर्ज है।
لیکن جس کتاب کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں وہ قریباً 150 سال قبل مسیح لکھی گئی. اس کے متعلق اس کے بیک گراؤنڈ کو جاننا ضروری ہے کہ اصل میں کتاب لکھنے کی وجہ کیا بنی. اور 150 سال قبل مسیح کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے اندر یہ تجسس رہتا ہے کہ اس زمانے میں کتاب لکھنا، جب ہم نے آج تک آپ نے تو پہلے اس بات کا اشارہ کیا کہ اکثر جب بھی کشمیر کی بات ہوتی ہے، راج ترنگنی کی بات ہوتی ہے، نیلمت پرانا کی بات ہوتی ہے، وہ بھی 6 صدی تک، اس سے پہلے کوئی ایسی مستند کتاب کا تذکرہ نہیں ہوتا ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ کشمیر کی اس کتاب کا تذکرہ کرنے سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے جس دور کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں یا بات کریں اس کی ٹوپوگرافی کیا ہے. اچھا، یہ وہ کشمیر نہیں ہے جو آج کل آپ کے میپ میں دکھائی دیتا ہے. اس کے حدود اربا طویل سے طویل تر ہے، کیونکہ جب میں بات کروں گا تو میری ریفرنس رہے گی قبل مسیح کی ہی. جب میں کشمیر کی بات کروں گا تو اس ٹائم کی ہی بات رہے گی. جس دور کی میں بات کر رہا ہوں وہ گندھارا سے لے کر کشمیر کا ایک قلم رو بنتا تھا. اچھا. ایک جورسڈکشن بنتا. اچھا. اور یہ جو جس کتاب کا آپ نے ذکر کیا یہ اصل میں 2 شخصیات کے مابین ایک مکالمہ ہے. ایک سائڈ سے منندر ہے اور دوسرے سے ناگا سنگھ. اب یہ منندر کون ہے اور ناگا سنگھ کے بارے میں ہم بات کرنا چاہیں گے. منندر انڈو گریک کنگ ہے. اب انڈو گریک جب ہم استعمال کرتے ہیں اکثر و بیشتر ہم لوگ زیادہ گریک کنگز کی ہی بات کرتے ہیں. دا گریٹ الیگزینڈر. جب الیگزینڈر کی بات کرتے ہیں تو الیگزینڈر آپ نے پڑھا بھی ہوگا، سنا بھی ہوگا کہ الیگزینڈر کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ وہ پوری دنیا پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے. اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ الیگزینڈر 356 قبل مسیح پیدا ہوئے اور 336 میں اس کو مقدونیہ کا بادشاہ بنایا گا 20 سال کی عمر میں. اب دیکھیے 20 سال کی عمر میں ایک بندہ مقدونیہ کا بادشاہ بنتا ہے اور پھر وہ سوچتا ہے کہ میں پوری دنیا کو فتح کروں. اس طلب، اس غرض و غایت کے لیے وہ نکل پڑتا ہے فوج کے ساتھ. بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ جب پرشین ایمپائر جو اس زمانے میں جس کو ہخا منشی سلطنت کہا جاتا ہے، دنیا کی بڑی سلطنت تسلیم کی جاتی تھی، الیگزینڈر گریٹ اور ہخا منشیوں کے درمیان جو مابین لڑائی ہوتی ہے قریباً 4 سال چلتی ہے. 330 قبل مسیح میں پورا ہخا منشی سلطنت کو شکست ہوتی ہے اور الیگزینڈر دی گریٹ پورے پرشین ایمپائر کے کنگ بن جاتے ہیں. جب وہ پورے ایمپائر کے کنگ بن جاتے ہیں وہ ایران، عراق، مصر، میسوپوٹیمیا کو فتح کرتے کرتے ایک علاقے تک پہنچتے ہیں جس کو باختر کہا جاتا ہے. باختر ایک ایسا علاقہ ہے جس کو آج سمجھنے کے لیے بلخ کہا جاتا ہے. بلخ. الیگزینڈر دی گریٹ جب بلخ کی سرحدوں کو پار کرتے ہیں تو کہیں سے انہیں اطلاع ہوتی ہے کہ اب ہمیں ہندو کش پہاڑ پار کرنے کے بعد پنجاب کے وادی جہلم کے پار راجہ پورس کو ہرانے کے بعد ہم ہندوستان انٹر کریں گے. اور جو ہی راجہ پورس کو پتہ چلتا ہے کہ الیگزینڈر دی گریٹ اس نیت سے آیا ہے کہ وہ پورے ہندوستان پہ قابض ہو جائے تو ان دونوں میں لڑائی ہوتی ہے. لیکن اس لڑائی میں راجہ پورس ہار جاتا ہے. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جب راجہ پورس کو بحثت قیدی الیگزینڈر دی گریٹ کے دربار میں لایا جاتا ہے تو سکندر نے اس کو کہا پورس اب تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا. آپ نے یہ مشہور جملہ پڑھ سنا ہوگا، پورس نے کہا آپ میرے ساتھ وہی سلوک کریں جو ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے ساتھ کرتا ہے. اور یہ جملہ سکندر کو اتنا پسند آتا ہے وہ پورس کو چھوڑ دیتا ہے اور اس کے علاقے جو انہوں نے قابض کیے ہوتے ہیں ان کو بھی واپس دیتا ہے. اس کے بعد الیگزینڈر دی گریٹ کا سفر آگے رہتا ہے اور جب وہ وادی چناب سے بھی آگے ہوتی، جب ہم چناب لفظ کرتے ہیں تو ہمارے یہاں چناب یہ والا جو پار والا چناب رہتا ہے، لیکن جس دور کی میں بات کر رہا ہوں کیونکہ اس دور میں حدود حربہ اتنے نزدیک نہیں تھے. جب میں نے وادی جہلم کا ذکر کیا تو ہمارے یہاں جہلم ہمارا جہرا یہ پنجاب والا جہلم،
जालिम तो ये, लेकिन उसके रूट्स वही है। तो वहां पहुंच के अलेक्जेंडर के फौजियों ने आगे जाने से इनकार कर दिया, ये कह के कि अब हम तवील अरसे से जंग में हैं, अब हम घर जाना चाहते हैं। और मिन्नत समाजत करने के बाद भी वो आगे नहीं बढ़ते हैं और मजबूरन सिकंदर आजम अलेक्जेंडर ग्रेट को वापस अपने मुल्क बाबुल जाना पड़ता है। और वहाँ 325 वह वापस जाते हैं और 2 साल जिंदा रहने के बाद उनका इंतकाल होता है और उनकी कुल उम्र जब वो वफात पाते हैं 32 साल होती है। 32 साल की उम्र में उन्होंने इतनी फतूहात की। जो ही 325 के आसपास, नहीं 323 के आसपास अलेक्जेंडर ग्रेट का इंतकाल होता है, तो उनके कुछ जर्नेल जो बाख्तर में थे उन्होंने बगावत कर दी। अच्छा। उन्होंने जो ही सुना कि बादशाह सलामत गए तो उन्होंने बाख्तर का जो इलाका अपने ऊपर लिया। सिलूकस फर्स्ट एक ऐसा बादशाह है जिसने बाख्तर की सरजमीन पर अपनी सल्तनत बनाई और करीबन 20, 25, 30 साल के बाद, इस डेट को मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूं कि ये वही डेट है जब हिंदुस्तान के इस साइड से, मगध वाले साइड से चंद्रगुप्त मौर्य बादशाह थे। सही। अब ये समझने, क्योंकि मुझे बात अलग, मुझे मैनेंदर तक आना है, थोड़ा आपको सयाक को सबाक लेके चलता। मैं तो समझ रहा हूँ। जब चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के दरमियान लड़ाई होती है। अच्छा। अब ये जंग इतनी खतरनाक होती है कि अल्टीमेट इनको मुआहदा करना पड़ता है। मुआहदे में ये तय होता है कि आप अपने इलाके तक रहें, हम अपने इलाके तक रहें, और रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए सेल्यूकस अपनी बेटी की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया। अच्छा। ताकि रिश्ता उस्तवार हो सके। और चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनका बेटा बिंदुसार तख्त पर विराजमान होता है और उसके बाद अशोक द ग्रेट। लेकिन इस साइड से तब्दीली उस तरह नहीं होती जिस तरह उधर से होती है। वहां से तब्दीली वरासत के तौर पर होती है, लेकिन यहाँ पे सेल्यूकस का एक डेमोरेटस एक जर्नल होता है, वो अपने ही बादशाह के खिलाफ आजादी की जंग लेकर और वो बाख्तर को आजाद करते हैं सेल्यूकस से। और सेल्यूकस जब बाख्तर को आजाद किया जाता है, बाख्तर और गंधहार के दरमियान एक पहाड़ी सिलसिला है जिसको हिंदूकश सिलसिला कहा जाता है। हिंदूकश सिलसिले को डेमोट्रस ने ही पार किया और गंधहार पहुंचकर जिस सल्तनत की बुनियाद पड़ी उसको इंडो ग्रीक डायनास्टी कहा जाता है। और इसी डायनास्टी के दूसरी तीसरी नस्ल के बाद मैनेंदर, जिसको प्रोनाउंसिएशन मैनेंडर भी कहा जाता है, मैनेंदर भी, उनकी हुकूमत आ जाती है। अब मामला यह है, जब मैनेंदर बादशाह की सूरत में आगे आते हैं तो उसके लिए 2 मसाइल होते हैं। एक, उधर से अशोक का इंतकाल हो चुका होता है और मैनेंदर जब बरसर इक्तदार आते हैं, अशोक को 50-60 साल गए हुए होते हैं। अच्छा। ये मैनेंदर का मैं आपको टाइम बताता हूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए। अशोक जब इस दुनिया से चले जाते हैं 222 या 26, इसमें इख्तिलाफ है, BC अशोक चले जाते हैं। लेकिन मैनेंदर, क्योंकि मैनेंदर से पहले जो डेमोरेटस होते हैं, जो उनका पेशरव होता है, जिन्होंने बाकायदा इंडो ग्रीक सल्तनत की बुनियाद रखी होती है, उनके बाद भी 1-2 जर्नल हुकूमत संभालते हैं। उसके बाद जब मैनेंदर की बारी आती है, मैनेंदर का जो जमाना तारीख में तायुन किया गया है वो 165 से लेकर 130 कबल मसीह का है। 35 साल दौर हुकूमत उनको मिला। लेकिन उस टाइम, क्योंकि अशोक, आपको पता है, अशोक ने अपने जमाने में बुद्धिज्म को फैलाने के लिए पूरी दुनिया में सफीर भेजे। जैसे कश्मीर में मजंत का उनका भी जिक्र आता रहता है। तो बुद्धिज्म उस साइड से बहुत फैला हुआ था, यहां तक कि बाख्तर के जो लोग हैं, मैक्सिमम पीपल बुद्धिस्ट हो चुके थे जब मैनेंदर ने जोर इक़्तिदार संभाला। अब मैनेंदर के लिए 2 परेशानियां थी। एक तो ये थी, एज बादशाह अवामी मजहब को समझने की उसकी बड़ी जरूरत थी, क्योंकि उसके दरबार में लोकल लोग ज्यादा थे। अगरचे इंडो ग्रीक वाले थे, लेकिन वो बड़े बड़े मनसबों पर थे, क्योंकि वो एक डायनास्टी वहां रही थी और उनको भी ज्यादा 100 साल से ज्यादा अरसा नहीं हुआ था। लेकिन जो लोकल्स थे, उनके यहाँ बुद्धिज्म फैल चुका था, बुद्धिज्म आ चुका था। अब मैनेंदर खुद बड़ा काबिल बंदा था, लेकिन उनका
اعتقاد کیا تھا؟ مینندر کا اس ٹائم بدھزم کی طرف راغب تھے، لیکن ابھی وہ اپنے پشتینی مذہب پر ہی تھے، جو گریک جو ان کا اپنا آبائی مذہب ہے اس پر ہی تھے، لیکن ان کے مطالعہ اور مشاہدے کی نوید یہ تھی کہ اس کے ذہن میں کچھ فلاسفیکل الجھنیں تھی جس میں گریک میں اس کو جواب نہیں مل رہے تھے۔ اب وہ اس کو اس زمانے کے عروج والے مذہب میں دیکھنا چاہتا تھا، اب کچھ کیونکہ وہ آگے آئے گا، وہی تو کتاب کا متن ہے، جو اس کے کوسچنز ہیں وہی اس کا متن ہے اصل۔ اچھا، پھر یہ ہوتا ہے کہ جب مینندر نے جس کے پاس پورا بادشاہت تھی تو اس نے ایک اعلان کروا دیا، کوئی ہے جو میرے سوالوں کا جواب دے سکے۔ باضابطہ منادی ہوئی، باضابطہ مناظرے ہوئے اور ہر شخص فیل ہو کے نکلا، بادشاہ کو کوئی قائل ہی نہیں کر پایا۔ لیکن ایک چیز میں یہاں یہ جاننا چاہوں گا، آپ سے استفسار کروں گا کہ یہ جب تاریخ میں اتنی کہانی درج ہے کہ ایسا ہے، یہ الجھنیں تھی، یہ مسائل تھے اور ان کا جواب چاہنا، لیکن تعین جگہ کا تھا کیا؟ نہیں، تعین کا نہیں۔ دیکھیے آپ کا یا تو سوال یہ ہے کہ اس ٹائم یہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ جگہ مقام کا تھا، جو مطلب پلیس، آپ مقام کی بات، وہی میں کہہ رہا ہوں سر۔ یہ جو مینندر تھا ان کا دارالخلافہ تھا سگالا۔ اچھا، سگالا۔ اب دیکھیے تھوڑا اس کو سمجھیے تھوڑا، کیونکہ میں نے جو پہلے آپ کو تھوڑا بریف کیا، اب دیکھیے باختر، اس کے بعد ہندو کش پہاڑ، اس کے بعد گندھارا۔ اچھا یہ بھی آپ میں بتاتا چلو، جب ہم گندھارا لفظ استعمال کرتے ہیں یہ کندھار نہیں ہے، مطلب بعض لوگ اس کو کندھار کو گندھار پھر بولتے ہیں کہ نہیں جی یہ لفظ بدل گیا، ایسا نہیں ہے۔ گندھار اس میں ٹیکسلا، پشاور اور پنجاب کا کچھ حصہ، افغانستان کا شمالی ہند کا کچھ حصہ، اور اسی میں سگالا ایک جگہ ہے جس کو آج کے دور میں سیالکوٹ کہا جاتا ہے۔ اچھا، سیالکوٹ، اسی یہی وجہ ہے کہ کشمیر کے نزدیک اس کی وہ تار بندی جو ہوتی ہے نا، وہی یہی بیسک سگالا، کیونکہ اس میں بات کروں گا اس لیے کیونکہ مینندر نے چاہا کہ میرے جو کوسچن ہے اس کا حل ہو جائے۔ یہ تو ہوا ایک سائڈ کہانی کا۔ دوسرا سائڈ یہ ہے کہ ناگا سین اس میں انٹری کرتے ہیں۔ ناگا سین کے متعلق ہسٹری میں دو طرح کے نظریے، ایک نظریہ یہ ہے کہ ناگا سین کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں اور اس میں 80% لوگ اس پہ اتفاق کرتے ہیں، 80% لوگ ہسٹری کے حوالے سے ناگا سین کا کشمیری ہونا، اس میں چینی خصوصاً چائنیز جو مسود ہیں ان میں بھی اس کا ذکر ہے۔ اب یہ معاملہ ہے کہ ناگا سین اگر کشمیر کے ان کا تعلق کس علاقے سے ہو سکتا ہے، اس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ کشتواڑ میں ایک علاقہ ناگ سینی ہے، بالکل ہے، اور اس کے کہا جاتا ہے کہ یہ وہ ناگ سینی ناگا سین کے نام سے ہی منسوب ہے۔ اب آگے اس کی ڈیٹیل آ جائیں گی کس نے کہا ہے۔ اب ناگا سین اور مینندر کو ملنا تھا اور ایک تاریخی مکالمہ ہونا تھا، اس کے لیے بدھسٹ کمیونٹی کے لوگوں نے اپنے جو اس وقت کے مونک تھے ان سے گزارش کی کوئی پڑھا لکھا آنا چاہیے تاکہ مینندر کے سوالات کے جواب دے۔ کہا جاتا ہے کہ باضابطہ ناگا سین کو بلایا گیا اور ناگا سین جب نکلے تو ان کے ٹیچر روحانہ اسی طرح قسم کا نام ہے، تو انہوں نے اس کو کہا ناگا سین تمہیں مینندر کو بدھزم کی طرف راغب کرنا ہی ہوگا، یہی میری گرو دکشنا ہوگی۔ اچھا، ہاں۔ اچھا، پھر یہ ہوتا ہے کہ کہتے ہیں کہ ناگا سین اور مینندر کے درمیان سگالا کے ایک مقام پر ملاقات ہوتے مختصر، اور اس وقت انڈو یونانی جو ہے جو گریکس ہیں 500 کے قریب وزیر وزراء مینندر کے ساتھ تھے، اور مینندر اور ناگا سین کے درمیان ایک مکالمہ ہوا اور اس مکالمے کو باضابطہ کہا جاتا ہے دا کوسچنز آف کنگ ملندا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو کوسچنز ہوئے، اب یہاں پہ دو سوال اٹھتے ہیں، ایک یہ کہ یہ جو آپس میں ان کی بات جو ان کی گفتگو رہی یہ کس زبان میں رہی، یہ تو پہلا کوسچن ہے۔ دوسرا، اس گفتگو کا مرکزی موضوع کیا ہے؟ میرے خیال سے یہ دو چیزیں ہیں ہمارے ٹاپک کی بنیادی ہیں، کیونکہ جو میں نے آپ کو ابھی سیاق و سباق میں نے اس لیے اس تمہید کو شاید طولانی ہو گئی، لیکن تاکہ آڈینس کو پھر بات سمجھنے میں آسانی ہو۔
مجھے بھی آسانی ہوگی سمجھنے میں. دیکھیے سر، ایک تو یہ ہے کہ پہلے ہم موضوع کی بات کرتے ہیں، پھر ہم زبان کی بات کرتے ہیں. اس میں زبردست دلچسپ موضوع آپ نے مسعود صاحب آپ نے نہیں سنا ہے، اکثر و بیشتر کہتے ہیں جب کشمیری میں کوئی ک کہتا ہے گوڑاوا کوکر کن گوڑا ٹھول، یس ہم نہیں کہتے. ایگزیکٹلی. یہ ملند پناہ کا موضوع ہے. اچھا ہاں باضابطہ، یہ ملند پناہ کا موضوع، اس پہ باضابطہ باب ہے. اب میں اس میں تھوڑا آپ کو مطلب دلچسپی مطلب آپ کو آ جائے گی کہ حیرت ہے کہ ہمارے ڈی این اے میں اس طرح کا علم ہے. ڈی این اے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ڈی این اے میں ہے. اب دیکھیے کیا ہے دلچسپ شروعات اس سے ہوتی ہے. یہ بڑی دلچسپ بات ہے. بادشاہ نے اس کو پکارا ناگا سین، جیسے نارملی مہمان کو بلاتے ہیں. ناگا سین عزت ماں باپ آ جائے تو ناگا سین نے ٹویسٹ کر دیا پہلے ہی جملے میں. انہوں نے ٹویسٹ کر دیا، بادشاہ سلامت آپ میرے کپڑوں اور میرے جسم کے اعضاء کو ناگا سین سمجھ رہے، یہ ہے ہی نہیں. اب بادشاہ کنفیوز، اب بادشاہ کے سوال فی الحال درے رہے. تو نیا یہ تو فلاسفی والا معاملہ ہو گیا کہ میرے کپڑوں کو آپ ناگا سین کہہ رہے ہیں، میرے جسم کے اعضاء کو. تو بادشاہ نے کہا یہ سمجھ نہیں پایا میں، مطلب آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. اور ناگا سین نے کہا بادشاہ سلامت آپ کس پر آ گئے، مطلب باختر سے یا کسی علاقے سے یہاں جہاں بات کر رہے ہیں. اس نے کہا جناب میں راتھ پر آیا. تو ناگا سین نے کہا اب راتھ کس کو کہتے ہیں؟ کیا آپ ٹائر کو راتھ کہتے ہیں، آپ لگام کو راتھ کہتے ہیں، یا آپ ساربان کو راتھ کس کو کہتے ہیں آپ؟ اب بادشاہ پھر پریشان. اس نے کہا یار اس پر تو میں نے سوچا نہیں، نارملی راتھ کا جو ڈیفینیٹ مینز کیا ہے. تو اس نے اسی طرح کہا کہ جس طرح ایک انسان کے بدن میں روح ہوتی ہے، اصل میں اس روح کا نام ہوتا ہے نہ کہ جسم کے اعضاء کا نام، ان کے الگ الگ نام ہیں. اسی طرح آپ کا جو پورا رات ہے آپ اس پر بیٹھ کے آپ اس کو ڈیفائن نہیں کر سکتے الگ الگ. اچھا اس سے بادشاہ کو لگا یہ بندہ بڑا دلچسپ ہے. پھر بادشاہ نے دیکھے اس کے باب بنے، مثلا روح، ایسے ہی پہلا باب روح پر ہے. اچھا قریباً 24-25 سوالات اسی روح پر ہے. سمپل روح کے کیا معنی، میں آپ کو یہ ساتھ ساتھ بتاؤں میں بات کر رہا ہوں قبل مسیح 150 سال. ہاں وہی تو میں یہ بات نہیں کر رہا ہوں 200 سال 500 سال. اچھا روح پر، اچھا روح کے متعلق انہوں نے مسعود صاحب مطلب آپ حیران ہو جائیں گے ٹیکسٹ پڑھ کر کہ روح کے متعلق جو ڈیفینیشنز انہوں نے دی ہے انسان دنگ رہ جاتا ہے. اچھا ایک اور سوال پنرجنم. اچھا مجھے روح کے حوالے سے یاد آیا، روح مطلب کس طرح سمجھاتے ہیں انہوں نے ایک زبردست مجھے یاد ہے برسبیل تذکرہ. انہوں نے بادشاہ سلامت سے کہا بادشاہ سلامت آپ کہاں پیدا ہوئے، ہمیں یہ تاریخی طور پر بھی ہمیں کام آئے گا کہ منندر کہاں پیدا ہوئے، منندر کی زبانی. تو انہوں نے کہا جہاں میں بیٹھا ہوں یہاں سے 200 یوجنا میں دور پیدا ہوا. اچھا اب انہوں نے یوجنا لفظ استعمال کیا اور اس کا نام ہے النسندہ. النسندہ. اب کیونکہ یہ النسندہ ورڈ گریک ورڈ ہے، اب اصل میں یہ کون سا علاقہ اس پر آگے بات آئے گی. تو پھر ناگا سین نے بادشاہ نے ناگا سین سے پوچھا آپ کہاں رہتے، اب کیونکہ اس میں ہے نا ہماری گتھی سلجھ جائے گی. تو اس نے کہا بادشاہ سلامت میں یہاں سے کالی 12 یوجنا دور ہوں. اب سوال یہ ہے کہ میں نے ذاتی طور پر جب یوجنا پہ غور کیا، آپ تو چیٹ جی ٹی پی ہیں، آج ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے چیٹ جی ٹی پی سے پوچھا یوجنا مجھے بتائیں میجرمنٹ کی کیا مثال ہے، تو انہوں نے کہا یوجنا 6 مائلز کا ایک ہوتا ہے. اچھا اب ضرب کیجئے، اب اگر ناگا سین سگالا سے 12 یوجنا دور تو 60 میل دور ہے، اور 60 میل اتنا ہے ہی نہیں نا فاصلہ سر، کیونکہ سیالکوٹ سے اگر اس کو آج سمجھے سیالکوٹ سے 60 کلومیٹر دور آپ جا رہے ہیں تو یہ تو یقیناً کشمیر ہی ہوگا نارمل، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. تو اچھا اسی طرح انہوں نے جب النسندہ کا کہا جاتا ہے الیگزینڈرا ایک علاقہ ہے افغانستان کے ایک علاقے میں ہے، تو اس کا گریک نیم ہے النسندہ. اچھا اس طرح یہ طے ہو. پھر یہ کہتا ہے اس کو بادشاہ سلامت اگر کوئی یہاں مر جائے اور ایک بندہ کشمیر میں مر جائے، ایسے آپ مجھے بتائے سرگ میں کون پہنچے گا پہلے. اب دیکھیے کشمیر کے انہوں نے کس لیول سے لیا ہے، کشمیر کا نام، ہاں کشمیر کا نام ہے، یس اس میں ہے یہ. اچھا تو انہوں نے کہا 1 لخت دونوں پہنچ جائے. اب اندازہ کیجئے
कश्मीर की सरजमीन को इतना पवित्र और इतने मान देते थे कि अगर कोई बंदा यहाँ से मर जाए और उधर से मर जाए, जहाँ मतलब उनका मरकज था, वो एक ही निश्चित में वो पहुंच जाएगा। फिर उसने उसको कहा ये कैसे समझ पाएंगे हम लोग कि वो कैसे स्वर्ग में, उन्होंने जबरदस्त फिलोसफिकल पॉइंट को समझाया। बादशाह सलामत, क्या आप कभी आपने सोचा है कि आपने बैठते बैठते अपनी जाए पैदाइश का मतलब आपने उसको याद किया हो और उसको याद करने में आपको कितने लम्हे लगते हैं? उसने कहा एक लम्हा लगता है। उसने कहा यही रुहानियत हमारी है, हमें भी एक ही लम्हा लगता है। मतलब जिस तरह आपकी आदाश ट्रैवल करती है उसी तरह हमारा उस तरह का मामला है, मतलब रूहानियत के तौर पर। अच्छा, इस तरह इखलाकियात मौजू है। अच्छा, आप हैरान हो जाएंगे, मतलब अज़वाजी जिंदगी के मामलात मौजू है। अच्छा, हाँ, उस किताब में बाज़ाबिता अब उसकी बाबबंदी है, जबरदस्त बाबबंदी है। मैं ज़ाती तौर पर बड़ा मुतासिर हूँ। अच्छा, अब हम बात करेंगे कि इस मतन को तदवीन मतन कब किया गया, क्योंकि और किताब कितनी बड़ी है? किताब मैं आपको बताऊं, किताब के हवाले से एक दिलचस्प बात यह है कि ये हुस्न इत्तेफाक है, जब मैंने ज़ाती तौर पर मलिंद पनाह का कोई नुस्खा ढूंढने की कोशिश की ज़ाती तौर पर। आज इंटरनेट आर्काइव्स है, मैं यहाँ पे रेफरेंसेस दे रहा हूँ ताकि लोग खुद भी देखें। इंटरनेट आर्काइव्स का ये है कि वहाँ किताबें अवेलेबल हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मुझे एक किताब में कि मैक्स मिलर, जो आप तो पता है वो हिस्टोरियन है, बड़े उनके पास एक प्रोजेक्ट रहा है सेक्रेड बुक्स ऑफ ईस्ट। सेक्रेड बुक्स ऑफ ईस्ट 50 वॉल्यूम उसकी किताब है, जिसमें वेद है, उपनिषद है, पुराण है, कुरान भी है। ईस्ट मतलब उसमें कुरान भी एक वॉल्यूम रखा गया। अच्छा, इसी तरह वहां पे बुद्धिज्म की कई किताबें हैं जिनको उस प्रोजेक्ट में लाया गया। लेकिन उस प्रोजेक्ट का बुनियादी मकसद यह है ईस्ट में जो सेक्रेड बुक्स हैं उनका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया जाए, क्योंकि अब मरकजी बात इसी इंग्लिश ट्रांसलेशन के हवाले से मैं करूंगा। और उनने ये करीबन 1890 की बात है जब मैक्स मिलर ने ये मतलब इस तरह का प्रोजेक्ट काम किया। और मलिंद पनाह 50 जिल्दों में 2 जिल्दों पर मबनी है और एक एक जिल्द करीबन 850 सफ़ात की ज़ख़ीम जिल्द है। और इस जो अंग्रेजी का जो तरतीब दिए गए 2 जिल्द हैं उसको मुरतब किया है जबरदस्त आलिम, अरबी, पाली, इंग्लिश, जर्मन, फ्रांसी, इतनी ज्यादा जबानें जानने वाली रॉयस डेविड्स, T.W. रॉयस डेविड्स। T.W. रॉयस डेविड्स को ये क्रेडिट जाता है, उन्होंने मलिंद पनाह को पहली बार अंग्रेजी दुनिया से मुतारफ कराया। अच्छा, पहली बार। और जो रॉयस डेविड्स की जो ये 2 वॉल्यूम्स किताब है, ये 1890-92 में छपी है, 2 ईयर्स में। अच्छा, ये रॉयस डेविड्स ही वो शख्स हैं जिसने बाज़ाब्त एक NGO या एक इदारे की बुनियाद रखी, पाली टेक्स्ट ऑफ सोसाइटी। ये उसके बानी है, पाली टेक्स्ट ऑफ सोसाइटी के बानी है। इन्होंने इस इदारे को कायम किया और इस किताब को शाया किया। और इसके दोनों वॉल्यूम्स के मुकदमात पढ़ने से ताल्लुक रखते हैं और एक मुकदमा करीबन 60 सफ़ात से ज्यादा है। और इन्होंने डिटेल्ड इस पर मौजू पर बात की है, मतन के अंदर क्या है, जबान क्या है। लेकिन एक चीज मैं कहते कलामी माफ में ये जानना चाहूंगा कि ये जब ट्रांसलेशन इसका होता है तब तक ऑलमोस्ट 2000 साल गुजर चुके होते हैं। एक तो जानना ये जरूरी बन जाता है मेरे लिए भी और नाजरीन के लिए भी कि 2000 साल तक ये जो ज़ख़ीम किताब थी उस जमाने की रूहानियत की, तो ये किस जबान में दफन थी और इसको ये कैसे प्रोटेक्ट हो गई और इसको किस जबान से ट्रांसलेट किया गया? मैं बताता हूँ। ये इसका जवाब हमें रॉयस डेविड्स ही देते हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर उन्होंने ही अंग्रेजी में इसको ट्रांसलेट किया। उनके मुकदमे में ये है कि जिस मैन्युस्क्रिप्ट या जिस बुक से मैंने उसको ट्रांसलेट किया वो पाली है। अच्छा, और वो पाली भी बुक शक्ल में छपी है 1880 में, इस किताब से 10 साल पहले। अच्छा, और उसके जो मतलब तदवीनकार है उसका नाम है वी ट्रैंकनर एक ऐसा शख्स है जिसने पाली के कई मकतूतात सामने रखकर एक मुस्तनद मकतूता किताबी शक्ल में पेश किया। अब हुस्न इत्तेफाक है वो भी अवेलेबल है। अच्छा, उसमें खुसूसी बात यह है कि
पाली में रोमन रस्म खत में पाली में है, रोमन रस्म खत में, और उसका जो प्रीफेस है वो अंग्रेजी में है। अच्छा, मतलब वो ज्यादा आसानी है। अब जब उस अंग्रेजी रस्म खत का उसका प्रीफेस का मुताला करते हैं, फिर उसमें कुछ तफसीलात आती है, मसलन बजात उन्होंने कहाँ से वो मुसवदात लिए हैं, क्योंकि ये एक ज़रूरी नुक्ता है, वो हमें ये काम आएगा हमें ये समझने में कि इसकी बुनियादी ज़बान क्या हो सकती है, मतलब उसके लिए ये ज़रूरी है। इसको इधर रखिए, पहले मैं इसको अंग्रेजी को ख़त्म करता हूँ, फिर हम पाली पर जाएंगे, फिर हम रिवाइज करेंगे वापस। जब रॉयडिस ने 2 वॉल्यूम्स छापे अंग्रेजी में, पूरी दुनिया में मलिंद पनाह का फलसफा फैल गया नॉर्मली। अब इस सोसाइटी में एक लेडी थी जिसका नाम था आईबी हॉर्नर। आईबी हॉर्नर ने करीबन 1963 और 64 के टाइम में इसको फिर अंग्रेजी में तर्जुमा किया। अच्छा, इस किताब का अब अंदाजा कीजिए। और इसी इदारे से टेक्स्ट पाली टेक्स्ट ऑफ सोसाइटी की सदर बनने के बाद, वो उस टाइम सदर बनी थी, तो उन्होंने इस जरूरत को महसूस किया इसको नए सिरे से ट्रांसलेट करने की जरूरत है। अगरचे रॉयस डेविड ने 2 वॉल्यूम्स पहले से किया था, अब हॉर्नर ये लेडी है उन्होंने भी 2 ज़ख़ीम वॉल्यूम्स का अंग्रेजी तर्जुमा कर दिया। अब इसके बाद आप अंदाजा कीजिए इस मुसवदे की मकबूलियत का ये आलम है। आज के दौर का जो लिविंग लीजेंड है जिनका नाम है भिक्षु पसाला, ये अमेरिका यूनिवर्सिटी में बौद्ध स्टडीज के प्रोफेसर हैं और अल्लाह आज जिंदा है। इन्होंने फिर किताब इसको, क्योंकि इनको लगा मतलब 2000 ये छपी हैं 1990 में, 1990 में इनको लगा कि अब वो लोग नहीं रहे कि जो मुकदमात पढ़ सके, अब इसको एक सेंट्रल आइडिया जिस्ट के तौर पर छोटी सी किताब तरतीब दी जाए, जैसे मतलब नॉर्मली बड़ी किताबों का होता है तलखीस। इस किताब का नाम है द डिबेट ऑफ किंग मलिंदा। डिबेट ऑफ किंग मलिंदा में ये जो भिक्षु ही लिखते हैं, भिक्षु पसाला, तो इन्होंने भी बाज़ाब्ता इसके एक मुकदमा लिखा और इस पर किताब पर अपनी राय रखी और जो किताबें पीछे छिपी थी उनके हवाले से भी बात की। अब हम वापस मुड़ते हैं पाली नुस्खे की तरफ, वो मेरे लिए जरूरी था वरना मैं अंग्रेजी वाली रेफरेंस से रह जाती। पाली में ये मामला है कि जब मलिंद पना, जब नागासेन और मैनेंदर के दरमियान मकालमा हुआ, किताबों में ये आया है कि ये उसी टाइम जेर तहरीर नहीं लाया। अच्छा, पहली बात ये करीबन उसके बाद 1 या 1.5 सदी के बाद जेर कलम आया। अच्छा, हाँ, 1.5 सदी 2 सदी के बाद। ये मतलब अगर मुकालमा कबल मसीह हुआ तो वो बाद मसीह किताबें छपी। अच्छा, इब्तिदाई किताबें जिसके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि अब यहाँ पे एक लिंग्विस्टिक नुक्ता समझने की जरूरत है, वो ये है कि पहला नुस्खा या पहली ये जो डिबेट की गई किस जबान में की होगी, क्योंकि आप साइमल्टेनियसली दोनों सवालों का जवाब इसी में आ जाएगा। पहली बात, मैनेंदर इंडो ग्रीक किंग था नॉर्मली, ये तो साबित है, इसका मतलब वो ग्रीक जानता होगा नॉर्मली, ये तो कॉमन सेंस है। अच्छा, ग्रीक जानता था वो, लेकिन पब्लिक की आम जबान थी गंधारी प्राकृत। अच्छा, अब इसको थोड़ा समझने की जरूरत है। ये जो अब आप इसको इस तरह समझिए, सरकारी जबान है ग्रीक, यस, अवामी जबान है कंधारी प्राकृत। अब क्योंकि जब मजहबी मतून हमेशा दिए जाते हैं वो अवामी जबान में ही दिए जाते हैं, ये ताकि क्योंकि मजहब हमेशा अवामी सतहों पर ही सराहा जाता है, प्रैक्टिस भी किया जाता है। अब क्योंकि गंधारी प्राकृत बोली जाती तो उसका स्क्रिप्ट था खरोष्टी। अब क्योंकि मैं कबल मसीह की बात कर रहा हूं, इसको थोड़ा आप जहन में रखेगा, खरोष्टी आपको ये सुनकर अच्छा भी लगेगा, खरोष्टी हमेशा राइट हैंड से लिखी जाती है, जो उर्दू, पर्शियन, अरबिक, खरोष्टी भी राइट साइड से लिखी जाती है। अच्छा, इसका रस्म का राइट साइड से, अच्छा, हाँ, इसके अल्फाबेट राइट साइड से लिखे जाते हैं। अब क्योंकि बुनियादी मतन की बात थी, बाज लोगों ने मतलब खुसूसन राइड जो डेविड्स है, क्योंकि उनका जो बुनियादी काम है, बड़े मुहक्किक रहे हैं, उनका ये है कि नहीं जी जनाब, ये गंधारी प्राकृत में ही डायलॉग किया होगा, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह ये है, एक तो ये लोकल लैंग्वेज थी, दूसरा इसका बाज़ाब्ता स्क्रिप्ट भी था। अच्छा, अब क्योंकि किसी चीज को तहरीर करने की 2 चीजें जरूरी है, एक तो बोली जाए, दूसरी लिखी भी जाए। अब क्योंकि ये दोनों इसके हक में है, फला
اچھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک سائمنٹیسلی ایک اسکرپٹ ہے جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس میں بھی اس کو میں بھی لکھا ہو، اس کو برہمی رسم الخط. اب جب آپ سرچ کرتے ہیں کیا اس زمانے میں بدھسٹ ٹیکسٹ زیادہ گندھاری میں لکھے گئے یا برہمی ٹیکسٹ، کیونکہ جس دور کی ہم بات کریں اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی ایسا ثبوت بھی ہو دوسرا ہو تاکہ پتہ چلے کہ اس طرح کی کتابیں پہلے بھی آ چکی ہے. یہ مطلب نارملی لنگوسٹک کا ایک اصول ہے. جب ملند پنا کا مکالمہ ہوا اس دور میں کون کون سی زبان ہو سکتی ہے اور اس دور میں کون کون سا رسم الخط رائج تھا؟ ایک تو خروشٹی ہمیں ملتی ہے جو رائٹ ہینڈ سے لکھی جاتی ہے جس طرح نستعلیق ہے، اسی طرح برہمی رسم الخط جو لیفٹ ہینڈ سے لکھی جاتی ہیں جس طرح ناگری سنسکرت لکھی جاتے ہیں. اب کیونکہ یہ ٹیکسٹ بدھزم کا ہے اور آگے چل کر کہا جاتا ہے کہ بنیادی طور پر سری لنکا اور برما دو ایسے علاقے ہیں جہاں بدھزم بہت تیزی سے پھیلا، اور برمی اور سنہالی یہ دو رسم الخط بنیادی طور پر بنے جب یہ کتاب مدون کی گئی. اچھا، ہاں، جب مدون کی گئی بنیادی طور پر یہ کتابی شکل جو مخطوطات ملے مخطوطات، اور قریباً تیسری چوتھی صدی میں اس کے باقاعدہ ترجمے ہوئے چینی زبان میں، چائنیز میں. اچھا، ہاں، لیکن ایک چیز اس میں یہ گڑبڑ ہو گئی، جب سینہ بسینہ ایک دو صدی کے بعد اس کو تحریر کیا گیا اس میں اضافہ ہوا، اچھا، حذف و اضافہ ہوا اس میں. مثال کے طور پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بنیادی طور پر 5 یا 6 باب ایسے ہیں جن میں مکالمہ تھا، لیکن جب کتابی شکل اس میں 12-14 باب ہے. اچھا، پھر لوگوں نے اپنے ازم کو لے کر، کیونکہ میں بات آگے کروں گا اس میں کون سی تھیولوجی ہے اور وہ تھیولوجی کشمیری بدھزم کو کیسے سپورٹ کرتی ہے. اس میں ایک بات یہاں پوچھنا چاہوں گا، یہ جو آپ تذکرہ فرما رہے تھے کہ بیسیکلی جو عام زبان ہوتی ہے، عام لوگوں کی بھاشا، لنگوا فرانکا جو ہوتی ہے، وہ زبان ہوتی ہے جس میں لوگ جو مذہب کی زبان ہوتی ہے اور کلچر کی زبان ہوتی ہے. تو آپ کو کوئی اندازہ ہے کہ اس وقت جو کشمیر کا بدھزم تھا اس کا لنگوا فرانکا کیا تھا؟ دیکھیے، یہ ایک آپ نے زبردست موضوع چھیڑا، کیونکہ جب ہم کشمیر کی تاریخ کے تناظر سے اس بات پہ مطلب غور کرتے ہیں کہ قبل مسیح، کیونکہ قبل مسیح کے آس پاس کون سی زبان ہونے کا زیادہ مطلب یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے، تو اسکرپٹ کے طور پر یہ جو جس میں برہد کتھا لکھی گئی ہے، اب میرے ذہن سے وہ نکل گیا، وہ لفظ آ جائے گا، بات کرتے کرتے آ جائے گا وہ زبان رائج ہو سکتی ہے، کیونکہ جب برہد کتھا کی بات چلتی ہے اس کو بعض لوگوں نے جو گناڑے کی اصل میں داستان ہے، اور بعض لوگوں نے کہا یہ پہلی سنچری کی کتاب ہے، پہلی سنچری کی کتاب. اب ملند پنا سنچری سے پہلے 150، اب کیونکہ یہ 100 150 200 برس کا معاملہ ہے اور تاریخ میں یہ اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے اس زمانے میں میرے ذہن میں یہ لفظ چلا گیا، ابھی آ جائے تو اچھی بات. نہیں، ایک چیز مطلب ٹھیک ہے، یہ چیزیں یاداشت کوئی پرمنٹ مطلب ایسا ہوتا رہتا ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ جو ٹرانسلیٹ ہو گئی یہ کتاب، اب اس میں کتنا انٹروینشن کیا بعد کے جو ٹرانسلیٹرز تھے جنہوں نے اس کو کنورٹ کیا دوسری زبان میں، لیکن اس کے مختلف نسخے بدھزم کے مختلف سینٹرز میں موجود ہوں گے. ایک تو سری لنکن ایرا تھا، ایک تو برمیز اور ایک تو چائنیز. کشمیر میں اس کا تذکرہ کہیں نہیں، تذکرہ اس طرح نہیں ہے جس طرح ہم سننا چاہتے ہیں، لیکن باقی کلچرز میں ہے. ہاں، باقی کلچرز میں نہیں، اس طرح بھی نہیں ہے. دیکھیے، ہم یہ سننا چاہتے ہیں سمپلی یہ، اگر یہ سوال ہو سلیم صالح ہمیں یہ بتائیے کیا اس نسخے میں کشمیر کا براہ راست ذکر ہے؟ سمپل، اگر اس طرح کا میرا وہ سوال ہے نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ اس کتاب کے یا اس مکالمے کو جب کنورٹ کیا گیا، اس کو قلم بند جب کیا گیا، تو پھر اس کو ایونچولی 1890 میں اس کو 1880 میں پہلی ٹرانسلیٹ کیا گیا، اور اس ٹرانسلیشن کا سورس سری لنکن ہے، لیکن کیا میرا سوال یہ ہے کہ نمبر 1 کیا سری لنکن اس کا جو ورژن تھا، جو اس کا برمیز ورژن تھا، جو ہونا ہی ہونا ہے،
اور جو اس کا چائنیز ورژن ہے وہ آلموسٹ سیم ہے یا الگ الگ ہے؟ نمبر 2 سوال کا جو دوسرا حصہ ہے، کیا کشمیر کے اس وقت کے کلچر میں، اس وقت کی ہسٹری میں اس کا تذکرہ کسی کشمیری حساب کتاب میں ملتا ہے کہ نہیں؟ یہ بڑھیا ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے کہا کہ اس میں برمیز اور سینحالی جو مخطوطات وقتاً فوقتاً چھپے، لیکن اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ حذف و اضافہ ہوا. ہاں یس، کیونکہ یہ تو آپ کو پتہ ہے کتابیں ایسی مطلب 1000 سال میں کوئی کتاب اپنی پوشن پہ نہیں رہتی ہیں، خصوصاً اعتقاد کی کتاب ہو، فلسفہ. لیکن اگر ہم کشمیر کے تناظر میں یہ دیکھیں گے کیا اس کتاب کا چرچا کشمیر کے اس پرسپیکٹ میں تھا، سب سے پہلا کشمیر کے حوالے سے خیمندر نے باقاعدہ ذکر کیا اس کا. کیا ہے؟ ہاں یس، خیمندر کی کتاب میں اتنا ہی ذکر نہیں ہے، انہوں نے ایک اینیکڈوٹ بھی شیئر کیا. اچھا، وہ خیمندر کی کتاب آپ اس شاعر کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں یس، یس. تو 11ویں صدی کا کلہن سے بھی سینئر، کلہن سے سینئر، تو ان کی کتاب ہے، اس کا بڑا نام ہے، وہ نام میرے ذہن سے نہیں رہے گا کیونکہ وہ یاد رکھنے کی چیز بھی نہیں، اس کا نام مشکل ہے، اس کا تلفظ ہی بڑا مشکل ہے. ویسے ستوپادا اسی طرح کچھ ہے. تو اس میں ایک اینیکڈوٹ شیئر کیا گیا ہے، خیمندر نے یہ شیئر کیا ہے کہ بدھ سے جب بدھ زندہ تھے تو کسی نے کہا آپ کے مذہب کو کون آگے لے جائے گا، تو انہیں کہا 500 سال بعد ایک شخص آئے گا، وہ باقاعدہ میرے مذہب کی ترویج کے لیے ایک مندر قائم کرے گا. اور جب مینندر آیا تو اس نے وہ پورا کیا. خیمندر کا اشارہ ہے کہ وہ مینندر کا ہی ذکر تھا. اچھا، باقاعدہ مطلب اس طرح ہے. اچھا آگے چلتے ہیں. کشمیری محققین نے بڑا کام کیا. اچھا، اس پر کام ہوا؟ کام ہوا ہے. اچھا، یہ بڑی دلچسپ مطلب کام یہ ہوا ہے کہ 1953 میں کونگ پوش کے ایک رسالے میں ایک مضمون چھپا باقاعدہ، جس کا عنوان ہے کیا ناگسین کشمیری تھا. اچھا، جیا لال کول ناظر ان صاحب نے باقاعدہ اس پر مضمون لکھا ہے اور ناگسین کے حوالے سے یہ بات کی ہے کہ ناگسین کشتواڑ کا رہنے والا تھا، کیونکہ پہلے اس کا ذکر آ چکا ہے ناگسینی علاقے سے. اور انہوں نے ایک کیونکہ انفارچونیٹ، اب کیونکہ میں یہ بات یہاں اس لیے دہرا رہا ہوں کیونکہ تحقیق کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے، اور شاید میرے اس جملے کے بعد اللہ کرے کہ ہماری آڈینس میں وہ دروازہ کھول دے کوئی، اور ہمیں زیادہ اس میں کام کرنے کا موقع ملے. وہ یہ ہے، اس مضمون کے آخر پر ایک جملہ لکھا ہے کہ نیکسٹ مضمون پر، اب جلال کول کا وہ دوسرا مضمون مجھے نہیں ملا بسیر تلاش کے بعد بھی، انہوں نے یہ اشارہ دیا تھا اب نیکسٹ مضمون میں باقاعدہ ملند پناہ کی لفظیات پر بات کروں گا، سملرٹیز کس طرح کشمیری لفظوں کے ساتھ. لیکن وہ مضمون مجھے نہیں پتا انہیں لکھا بھی تھا نہیں لکھا ہے. اگر لکھا ہے ہو سکتا ہے ہمارے دیکھنے والوں کے پاس وہ مضمون رسالہ ہو، تو ہم چاہیں گے کہ وہ آگے آئے تاکہ اس موضوع پر بات ہو. پہلی بات. دوسری بات، 1963 کے آس پاس ساہتیہ اکیڈمی کے ایک پروجیکٹ میں کاشر شاعری ہن انتخاب پروفیسر محی الدین حاجری نے کیا ہے. انہوں نے اپنے پیش لفظ میں اس بات کا اندیا دیا ہے کہ شاید لفظ جملے کے آگے ہے، شاید ملند پناہ کشمیری زبان میں لکھی گئی ہے، لیکن ان کے پاس حوالہ کوئی نہیں ہے. حوالے کے بغیر شاید ان کے جیا لال کول ناظر کا ہی مضمون رہا ہوگا، میں بھی واللہ عالم. آگے چلتے ہیں. ہمارے یہاں ایک پی کے کول صاحب رہے ہیں، کشتواڑ کے پروفیسر ہندی کے رہے ہیں، میں بھی انہوں نے کتاب لکھی ناگسین پر. کتاب لکھی؟ ہاں، پوری کتاب لکھی ہے، انگریزی میں اس کو ٹرانسلیٹ بھی کیا. لیکن جب اس کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں میتھڈالوجی اس طرح کی نہیں برتی گئی ہے، مجھے معاف کیجیے گا، میتھڈالوجی کا بڑا اثر رہتا ہے. جب آپ کوئی بات وثوق کے ساتھ کہیں اور اس کے پیچھے حوالہ ہو، دلیل ہو، تو بات میں وزن پیدا ہوتا ہے. تو وہ بھی ایک، لیکن میرے خیال سے 90-100 صفحات کی وہ کتاب ہے. امیزون پر وہ اویلیبل بھی ہے، اگر کوئی چاہے تو وہ لے سکتا ہے. اچھا، اسی طرح پھر ایک اور زبردست اس وقت میں کیا کہوں گا ٹرننگ پوائنٹ ہے جب محمد یوسف ٹینگ صاحب جو ہمارے بزرگ ہیں، ثقافت شناس ہیں، انہوں نے پورا مضمون ہی لکھا
उन्होंने लिखा मलिंद पन्हो, उन्होंने उसकी प्रोनाउंसिएशन पन्हो कर दी, जब भी पन्हा है तो मलिंद पन्हो कश्मीरी जबान का पहला नुस्खा, सिंपल जजमेंटल। और जब मजमून का मुताला करते हैं तो उनके पास भी वही दलील है कि नागसेन कश्मीरी था और कुछ लफ्ज मिलते हैं, सिमिलरिटीज हैं कुछ लफ्जों में, उस तरह की दलील है और जिस पर बात भी की जा सकती है। और मैंने पहले ही कहा कि तहकीक के दरवाजे बंद नहीं होते, में भी उनकी बात को आगे बढ़ाया जा सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से इस पर जो ऑथेंटिक काम किया है हमारे कश्मीर ओरिएंटेड रिसर्चर में, वो है आफाक अजीज का। अच्छा, आफाक अजीज साहब का पूरा इस पे पेपर है और उसमें उन्होंने बाकायदा पहली बार मलिंद पन्हा के लफ्जियात को खोला, लफ्जियात को, मतलब उसके लफ्ज हैं पन्हा, पिन्हा, पन्हू, इस तरह के, मेंदर, मेनंदर, मेंडर। उन्होंने पूरी मेथोडोलॉजी को इस्तेमाल करके लफ्जों को खोला। अल्टीमेटली वो भी इस रिजल्ट पर पहुंचे हैं कि इसकी जो बेसिक लैंग्वेज है वो गंधारी प्राकृत ही हो सकती है। अच्छा, उन्होंने तस्दीक कर दी, जबकि रॉयस डेविड्स ने पहले इसका इशारा दिया था। लेकिन आफाक अजीज साहब ने पूरी तहकीक की, जो इसका सिनॉप्सिस होता है, एक तरीकेकार होता है हर बात का, तो उनका नजरिया यह है कि गंधारी प्राकृत हो सकती है। लेकिन मैं यहाँ पे मैंने इसे रोक के रखा। मैंने जब पाली नुस्खे का जिक्र किया, मैंने वहां कहा टी.वी. ट्रैंकनर 1880 में, तो उन्होंने, क्योंकि उन्होंने पाली नुस्खा मुदव्वन किया है, उनके पास पाली नुस्खे रहे हैं, उसके बाद उस नुस्खे पर ही बाकी नुस्खे तर्जुमे हुए हैं। अब मैं समझता हूं कि ट्रैंकनर का ही मास्टरपीस नुस्खा है, क्योंकि आगे वाले नुस्खों का पता नहीं है। उन्होंने अपने मुकदमे में, अपनी तसनीफ में इशारा दिया है संस्कृत में भी हो सकता है। अच्छा, हाँ, उन्होंने डिबेट को ओपन कर दिया। और अब उन्होंने जबरदस्त बात कही है, जब हम तर्जुमों की बात करती है, जब हम उस एरा की बात करते हैं, संस्कृत भी एक बड़ी जबान थी उस जमाने, कबल मसीह में कह रहा हूं, लेकिन कोई ऐलानी संस्कृत में कोई तर्जुमा हुआ ही नहीं। अब हैरत की बात यह है, अब समझिए, देखिए फ्रांसीसी में है, इंग्लिश में है, जर्मन में है, सिन्हाली में है, बर्मी में है, संस्कृत में कोई तर्जुमा आज तक नहीं हुआ। हालांकि अजीब लगता है, क्योंकि जब अशोका के दौर में, जो कंशिका के दौर में जो कॉन्फ्रेंस हो गई जो कश्मीर में, तो बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस, उसमें जो एक बड़ा फैसला ये हुआ कि उसमें संस्कृत स्क्रिप्ट को ही रखा जाए, ताकि वही मैं आपसे कह रहा हूँ, मतलब मैं आपसे ये कह रहा हूँ, जब बाज़ ज़बानों में इसको तर्जुमा किया गया है, मतलब मुझे जहन से चला गया, बृहत कथा की हम बात कर रहे थे, उसके संस्कृत वर्जन 1000 साल बाद आए, 1000 साल बाद। कथा सरित सागर बृहत कथा का संस्कृत वर्जन है, 1000 साल बाद। खेमंदर ने बादशाह कथा, इसी तरह का कुछ उन्वान है, वो भी मतलब हैरानी होती है कि उस जमाने में संस्कृत में उसका तर्जुमा क्यों नहीं हुआ। बाज मुहक्किकीन ने इशारा दिया है, मे भी ये संस्कृत में भी हो सकता था, ओरिजिनल में भी, वल्लाहु आलम। लेकिन ज्यादा जो रुझान है वो गंधारी प्राकृत की तरफ से ही है। और यहाँ तक ताल्लुक है क्या ये कश्मीरी में हो सकता है, क्योंकि मैंने पहले आपसे कहा तहकीक के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं, और हम बदकिस्मती के से कहना पड़ रहा है कि कश्मीरी ज़बान में अभी तक हमारे पास कोई ऐसा नुस्खा नहीं है, इतना ओल्डेस्ट नुस्खा जिसको हम कंपेयर कर सके। मिसाल के तौर अगर ये काबुल मसीह 150 छपी या बोली या कही गई है, अगर उसके 200, 300, 400, 500, 700, 800, अब देखिए ना, अब सदियां गिनते जाएं, आपके पास कोई कश्मीरी का नुस्खा नहीं मिल रहा है। अब देखिए कुछ चीजें ना जेन्युइनली है, अगर आपके पास नीलमत पुराण है वो भी तो कश्मीरी स्क्रिप्ट में नहीं है, अगर आपके पास तारंगनी है राज वो भी तो कश्मीरी में नहीं है। इसलिए इस तरह का दावा मेरे लिए काबिल वक्त होगा। बाकी मुहक्किकीन के लिए दरवाजे खुले। लेकिन एक चीज मुझे ये बता दीजिएगा, इज देयर समबडी who has worked on this outside Kashmir? हाँ, जिनके मैंने नाम नहीं, इसके अलावा कोई रिसेंट रिसर्च है? नहीं, रिसेंटली मेरे नजर से नहीं गुजरा, क्योंकि ये क्लासिकल टॉपिक है। मतलब जब आप क्लासिकल टॉपिक्स पर देखते हैं तो मेरे ख्याल से आज के दौर में उसकी रेलेवेंस नहीं हुआ। हमारे लिए रेलेवेंस है, हमारे लिए ये प्लस पॉइंट है कि अगर ये कश्मीरी की है तो हमारे लिए बात करने का मौका है।
अच्छा, मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा कश्मीर, अब हम इसको सम अप करेंगे ये कि इस पर जब मैंने मौजू की बात की, बुद्धिज्म में बाकायदा मुख्तलिफ फिलोसफीज रही है, जैसे महायान फिलोसफी बुद्धिज्म की, इसी तरह एक फिलोसफी थेरावाद, सरस्वती फलसफा। अब क्योंकि बाज फ्रेंच राइटर ने ये लिखा है, जब हम उस दौर की फिलोसफी को स्टडी करते हैं तो 100% वो ये वही फिलॉसफी है जो कश्मीर में थी। जो इस किताब की फिलॉसफी आपको मिलेगी वो उस टाइम राइज थी कश्मीर की बुद्धिज्म फिलॉसफी। अच्छा, एक और बात है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है, जबान का पता नहीं है, जबान ऐसा भी नहीं है कि हो भी सकता नहीं भी, लेकिन ये बात तय है कि गंधार और कश्मीर और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया, जिसको ये बेल्ट जो मैंने आपको वो गिनाया, वो पूरा बेल्ट जो है उसमें उस टाइम, मैं काबिल मसीह की बात कर रहा हूँ, फिलॉसफी वही थी जो इस किताब की है। उससे एक इशारा मिलता है कि टेंडेंसी, मतलब किताब की टेंडेंसी का जो इशारा है वो कश्मीर की तरफ है, कश्मीर की तरफ से। अलबत्ता जबान के मुतालिक अभी काबिल वक्त कहना होगा जब तक हमारे पास। अच्छा, एक और बात यह है कि आफाक अजीज साहब ने ही ये बात उनके ही क्रेडिट में जाती है, जब हम पुराने टेक्स्ट का मुताला करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी जबान क्या है, और अपनी मादरी जबान के हवाले से अगर इस किताब में कश्मीरी का कोई जुमला मिलता है, 2 मिनट के लिए इसमें 2 जुमले मिलते, तो हमारे लिए बात करना आसान था, क्योंकि जुमले साख्त से बनते हैं, जुमलों का एक स्ट्रक्चर होता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, जहां तक मेरा जाती मुताला है, अब क्योंकि मुताला ये भी होता है कि कभी कभार नजरें नहीं पड़ती है चीजों पर, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि ये जखीम किताब है। हम चाहेंगे कि आने वाले लोग इस पर तहकीक करें, और अगर उनको इस तरह के स्ट्रक्चर्ड जुमले जो कश्मीरी में मुरवज है, तो शायद हमारी जो हाइपोथेसिस है कि ये कश्मीरी की पहली किताब है, तो उसमें थोड़ी जान आ सकती है। ये मुख्तसरन कि जो आपने तज़किरा किया कि कराया गढ़ की ठूल गढ़, इसमें इस जैसे मुहावरों के सवालों के जवाब भी हैं क्या? इसमें देखिए, उसका जवाब उन्होंने दिया है, उन्होंने इस तरह दिया है कि कुछ चीजों के फर्स्ट काज नहीं होते। मिसाल के तौर पर अंडे से ही मुर्गा निकलता, मुर्गे से अंडा निकलता है। अब देखिए, ये फिलॉसफी है। अब वो उसको समझाने की कोशिश कर रहा है, जब बादशाह ने कोई ऐसा सवाल पूछा जिसका काज ना हो, उसको समझा रहा है कि कुछ चीजों के काज नहीं होते। और उस अच्छा, अब ये देखिए, यहाँ पे जब ककुरावा गड़ाया कुन फूल आई, ये सानी साइकी मंज रस्त। अब देखिए ना सर, 2000 साल कबल कहा हुआ जुमला आपकी साइकी में इस तरह रच बस गया है, ये आपका जुमला बन गया है। आपने पूरी दुनिया देखी है, वहां इस तरह का हम तो कहते हैं बेहुदा सवाल ही नहीं करते, लेकिन हमारे यहाँ एक तनज करने का एक मैं कहता हूँ टूल है, और इसमें इस तरह की कई बातें हैं जिन पर बात की जा सकती है। क्योंकि टाइम नहीं हमारे पास, हम मतन खोलते और मतन के जेर अंदर जो इनके अंदर जो फिलॉसफी, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप पढ़ें इस किताब। तो खैर, ये रही कश्मीर के जो पुरानी किताब कही जाती है, उसके बारे में एक रिसर्चर की पूरी रिसर्च जो उन्होंने पिछले कई बरसों से की है, उसका जो लबुलबाब है, हासिल मकसद है, वो आपके साथ शेयर किया। और साथ ही ये कहा कि तहकीक के दरवाजे कभी बंद हुए नहीं, और कोई इस पर तहकीक करना चाहे तो अच्छी बात है। खैर, आज का जो टेक अवे है वो ये कि कश्मीर की जो तहजीब रही है, यहाँ की जो हिस्ट्री रही है, इसमें एक तसलसल रहा है, और इस तसलसल में राइज तरंगनी एक संगमेल है, या उससे पहले जो हमारी जो किताब है नीलमत पुराना, वो एक संगमेल है। लेकिन पहली उससे कबल की भी बहुत सारी किताबें हैं जो हिस्ट्री में लिखी गई हैं और जो कश्मीर से मंसूब है। आने वाले दिनों में और भी बातें होंगी किताबों के हवाले से, किताब लिखने वालों के हवाले से, और किताबों के फलसफों के हवाले से। तो आज की इस कड़ी में इतना ही हो सकता है। तो हमको अपनी आरा से नवाजिएगा और सवाल पूछिएगा। मेरे पास जवाब ना हो तो मैं एक्सपर्ट्स को बुला के उन सवालों के जवाब आप तक पहुँचाऊँगा। सालिक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।